सुनो, अल्लाह से शिद्दत से दुआ मांग रहे हो लेकिन अभी तक कबूल नहीं हुई, तो समझ लो अल्लाह ताला क्या चाहता है। अल्लाह क्या इशारा देना चाहता है। तो अल्लाह हिसाब रखते हैं हर इस बात का जिस पर तुमने दुखी दिल के साथ सब्र कर लिया था, जब तुमने नम आंखों के साथ भी हंसना नहीं छोड़ा था, जब अचानक लेटे लेटे माजी की तल्ख याद ने दिल और दिमाग बोझल कर दिए थे और तुमने बेचैन होकर करवट बदली थी, जब रात को सोते में आंसू तुम्हारी आंखों से फिसल रहे थे और तुम अनजान थे मगर अल्लाह बेखबर नहीं था, जब किसी के सख्त जुमलों ने तुम्हारे दिल के टुकड़े टुकड़े कर दिए थे और तुम मुस्करा कर से गए थे। वो तुम्हारी हर इस तकलीफ का हिसाब रखता है। तुम्हें यह वक्त भले ही मुश्किल लग रहा हो मगर तुम्हारी सब मुश्किलात का हल बस इसके एक कुन में रखा है। कोई बात नहीं अगर तुम आज बिल्कुल टूटे हुए हो, दिल शिकस्ता होना कोई गुनाह नहीं। हां बस मायूस मत होना, वो रब तुम्हें आजमा रहा है, सजा नहीं दे रहा। इसने तुम्हारी मुश्किल के साथ आसानी भी रखी है। तुम्हारे मसाइल का हल तुम्हें अभी नजर नहीं आ रहा मगर ऐसा नहीं है कि कोई हल मौजूद ही नहीं है। हर चीज अपने वक्त पर सुलझ जाएगी, हर जख्म से वो शिफा दे देगा, बस तुम उसकी जात से ताल्लुक बनाए रखना, हर काम आसान वो कर ही देगा। इसलिए अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया है कि बेशक हर तंगी के बाद आसानी है। जब बंदा बहुत परेशान हो जाता है तो फिर इसको तसल्ली दी गई है। अल्लाह रब अल इज़्ज़त के सामने ऐसे गुड़ गड़ा कर मांगी कि अल्लाह पाक आपके इंसावहे को देखकर फौरन अता कर दें। हजरत अय्यूब अलैहि अस्सलाम को इतनी बड़ी बीमारी में इतने अरसे के बाद जब सेहत अता की गई तो अल्लाह पाक ने पहले से भी ज्यादा नेमतें उनको अता की। हालांकि वो सब जो पहले था वो तो तबाह हो चुका था, लेकिन हजरत अय्यूब अलैहि अस्सलाम अपने रब की तरफ ही आहविज़री और शुक्रगुजारी करते रहे और मांगते रहे, तो अल्लाह पाक ने भी फिर हर तरह की नेमतें अता फरमा दे। हमने भी हर हाल में असबाब को इख्तियार करते हुए सिर्फ अल्लाह पाक की रहमत की तरफ तवज्जो करनी है। सुनो, वो तुम्हें बेहिसाब देने के लिए आजमा रहा है। वो तुमसे इतनी मोहब्बत करता है कि तुम्हें इसकी मिकदार मालूम हो जाए तो तुम्हारा जोड़ जोड़ अलहदा हो जाए। इस एहसास मोहब्बत से बस तुम एक काम कर लो, एक बात मान लो कि राजी हो जाओ। दिल से निकलती आहूं और आंसुओं में राजी, अल्लाह की मसलहतों पर राजी। बस झक जाओ, क्योंकि जो ना झक सका वो ना पा सका। अल्लाह को बहुत पसंद है जब तुम दुनिया से नहीं इससे मांगते हो, जब तुम बेबसी का रोना कायनात के सामने नहीं इसके सामने रोते हो, जब तुम सब खत्म हो जाने के बाद भी इस यकीन के साथ दुआ करते हो कि इसके सिवा कोई नहीं जो कुछ नहीं दे सकता। वो रहमान है और रहीम भी। अल्लाह से शिद्दत से दुआ कर रहे हो ना, लेकिन अभी तक कबूल नहीं हुई, तो उदास मत हो। एक तो अल्लाह तुम्हें मांगता देखकर खुश हो रहा है, दूसरा वो तुम्हें बेहतरीन वक्त पर देना चाहता है। तुम यकीन के साथ दुआ करते रहो, कबूलियत जरूर मिलेगी। क्या पत्ता तुम जो मांग रहे हो वो तुम्हें इसने अता करना ही मगर इससे पहले वो तुमसे बहुत बड़े बड़े काम लेना चाहता हो सकता है वो तुम्हें पहले अपने बहुत करीब करना चाहता हो, ताकि जब तुम अपनी ख्वाहिश पा भी लो तो इस रब कायनात को भूल ना जाओ। हो सकता है वो तुम्हें तुम्हारी ख्वाहिश तब नसीब करे जब तुम्हें इसकी सबसे ज्यादा जरूरत हो सकता है कि वो तुम्हें तुम्हारी ख्वाहिश के साथ साथ और भी बहुत कुछ अता करना चाहता हो। तो इस आजमाइश की घड़ी में इस मालिक पर भरोसा रखो, वो तुम्हारे हिस्से की खुशियां तुम्हें जरूर नसीब करेगा। देखना, एक दिन तुम शुक्र के सजदे में होगे
اور آنسوؤں سے تمہارا چارہ اور جائے نماز بھیگ چکی ہوگی، تمہیں سمجھ نہیں آئے گا کہ کس طرح اس رب کا شکر ادا کرو تمہاری وہ دعا جو تمہیں ہر نماز میں یاد آتی ہے، جو تم سجدوں میں گر کر مانگتے ہو، جو تمہیں بے چین کرتی ہے، وہ ضرور قبول ہوگی۔ وہ صداؤں کا جواب دیتا ہے جب اپنا امید ہو رہے ہوں، تو اس وقت آپ جہاں بھی بیٹھے ہوں، اسی لمحے اپنے دل میں موجود اپنے رب سے ہم کلام ہو جائیں، اس کو سب بتا دیں، سب سنا لیں، اسے یقین کریں، وہ آپ کو چند لمحات میں پرسکون کر دے گا۔ آپ کے بنجر دل پر وہ اپنی ایسی رحمت نازل کرے گا کہ آپ کے اندر کی دنیا پھر سے ہری بھری ہو جائے گی۔ وہ محبت کرنے والا رب ہے، وہ کسی کو مایوس نہیں چھوڑتا۔ اللہ تو محبت کا بادشاہ ہے، تو پھر جس نے خود محبت کو بنایا ہے، اس کے لیے تمہاری محبت کو تمہیں واپس لوٹانا بھلا کیا مشکل؟ جس کے ایک کن نے اتنی کہانیاں مکمل کر دی، وہ پھر کیسے تمہاری کہانی کو ادھورا رہنے دے سکتا ہے؟ اس کا ایک نام الودود بھی ہے، یعنی دینے والا، پھر وہ کیسے تمہیں خالی ہاتھ واپس جانے دے سکتا ہے؟ جو بے زبان چیونٹی کی خاموشی بھی نظر انداز نہیں کرتا، وہ تمہاری ہچکیاں لیتی ہوئی آواز کو کیسے ان سنا کر سکتا ہے؟ بس وہی تو سنتا ہے، وہ سنے گا، ضرور سنے گا۔ وہ دیکھتا ہے تمہارے ہر چھپے آنسو، پر اب تم خدا کی محبت سے باخبر ہی سہی، درد بھری آواز سے جب تم نے اللہ کو یاد کیا تھا، ان بہتے ہوئے آنسوؤں سے جب تم نے مسکرانا سیکھا تھا، پلکوں کے پیچھے جب تم نے اپنی خواہش کو مارا تھا، وہ ہچکیاں اور وہ سسکیاں جب اس کے بدلے تم کہاں کہاں کس موڑ پر گئے تھے، اور وہ وقت جب تم نے ہر ایک تنہائی کے لمحے برداشت کیے تھے، وہ سب اللہ کو معلوم ہے، جس نے صرف 6 دنوں میں آسمان اور زمین اور ان میں موجود ہر چیز بنا ڈالی۔ تمہیں لگتا ہے کہ اس رب کے لیے تمہارا مقدر بدلنا مشکل ہے؟ اس کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں، اس کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں۔ اس غم کے بعد اس نے تمہارے لیے خوشی کو چن رکھا ہے، اس مشکل وقت کے بعد تمہارے لیے آسانیاں ہی آسانیاں ہیں۔ اور سنو، تمہاری دعائیں سنی جا چکی ہیں، تمہارے صبر کا صلہ لکھا جا چکا ہے۔ اب تمہیں تمہارے یقین کے معجزے دکھائے جائیں گے، تاکہ تم جان سکو کہ مخلص دل اختتام میں ہمیشہ جیت جاتا ہے، اور تقدیریں اللہ کے ایک اشارے پہ بدل جایا کرتی ہے۔